अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, नून लीग की गंदी सियासत दिन ब दिन अरूज पर जा रही है और इस गंदी सियासत के चक्कर में इखलाकी और कानूनी तौर पर हर तरह की लिमिट क्रॉस करते जा रहे हैं। आज काशिफ अली अब्बासी के प्रोग्राम में जब हनीफ अब्बासी ने लोटाक्रेसी और हिपोक्रेसी को प्रमोट किया तो इस पर काशिफ अली अब्बासी ने हनीफ अब्बासी की खूब चित्रोल कर दी। आइए पहले उनकी गुफ्तगू सुनते हैं, फिर इस पर बात करते हैं। ऐसा लगता है कि मुस्लिम लीग नून आजाद अक्सरियत उनको नजर नहीं आ रही, नजर यही आ रहा है कि 60, 70, 80 सीटें ही हैं मुस्लिम लीग नून की इलेक्शन में। देखिए, पहली बात तो ये है काशिफ के हमें सब कुछ नजर आ रहा है। ये बात तो हमने कहनी है, वो इसलिए कहनी है कि लोगों और आपने ये भी कहना है कि आप वजीर आजम बनने जा रहे हैं, ये भी तो आपने कहना ही है ना। हमारे कहने में फर्क है ना। आपके लिए मैदान खाली है ना अब्बासी साहब, आप तो अकेले मैदान पंजाब से कितनी नहीं बिलावल साहब कहाँ मैदान खाली है यार। बिलावल साहब इंसाफ के। भाई साहब वैसे एक बात बता दूं, आज मुस्लिम लीग नून के लीडर की हैसियत से हम आपसे बात करें, जरा सियासत पे बात करेंगे। इलेक्शन कैंपेन आप करके भी आए हैं, आगे जाके भी करेंगे। इलेक्शन कैंपेन नहीं है। हाँ जी नहीं आप जाओगे, आप तो बुरा मना आगे यार। बिल्कुल भी नहीं। मैंने क्या कहा सर, ये खदशा है कि आपको सादा अक्सरियत नहीं मिल रही है। भाई साहब मैं जरा आपके सामने सुहेल बड़ाइच साहब का एक कॉलम पढ़ देता हूं, पढ़ता नहीं उसकी। उनका ये कहना कि अंदाजा लगाया गया कि 70 से 80 नशिस्तें नून लीग की और 50 से 60 नशिस्तें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हैं। इसी कॉलम में आज ही जो छपा है वो लिखते कहा जा रहा है कि ताकत का तवाजुन आजाद उम्मीदवारों के हक में आ रहा है। अगर इसका तर्जुमा करें कि आजाद उम्मीदवारों के हक में तवाजुन आ रहा है, और आप जानते हैं कि सुहेल बड़ाइच साहब सियासत इलेक्शंस को बड़े अरसे से देखते हैं, जितने लोगों से बात हो रही है, जरदारी साहब ने कहा अक्सरियत किसी की नहीं, आपके अलावा सब ये कह रहे हैं कि अक्सरियत किसी के पास नहीं है। इसका मतलब यह है कि अगर आजाद उम्मीदवारों की तरफ ताकत का तवाजुन है तो तहरीक इंसाफ जीत रही है, क्योंकि वो आजाद लड़ रही है इलेक्शन। मुस्लिम लीग नून तो नहीं आगे होगी। पहली बात यह है कि देखें, मैं ये नहीं कहता कि मैं उनकी क्रेडिबिलिटी को चैलेंज कर ही नहीं सकता सुहेल बड़ाइच साहब की। मैं आपको एक और बात बता दूं, इसी कॉलम में एक सुहेल बड़ाइच साहब ने लिखा कि माजी में ये लग ऐसे रहा था कि जब मियां साहब लंदन से वापस आ रहे थे तो रियासती हुकूमत अमली ये नजर आ रही थी कि सारा इख्तियार उख्तियार बाबूजी की झोली में डाल देंगे, या इस हद तक कहा गया कि सिंध में भी पीपल्स पार्टी को इख्तियार नहीं देना। अब हालात जब ग्राउंड पर देखे तो बाबूजी के पल्ले कुछ नहीं है। ये मैं अपनी तरफ से जुमला डाल रहा हूं बीच में, ये लिख चुके हैं, आप पुराने प्लेबुक पे चल रहे हैं। बाबूजी के पल्ले क्या है, नहीं पल्ले, ये अपने जलसे जुलूस ये कहां से आ रहे हैं। ये जब इमरान खान साहब आए थे उन्होंने भी जलसे किए, और बड़े बड़े जलसे किए जब आपकी पीडीएम की गवर्नमेंट थी। अभी क्योंकि वो अंदर है, नई इलेक्शन लड़ सकते बल्कि जेल में है और कैंपेन भी नहीं कर सकते, इसलिए वो तो पैमाना अब हम नहीं रख सकते कि दूसरे का जलसा कितना है। मुझे ये बताएं, नून की सीटें कितनी है कौमी असेंबली की? मेरा ख्याल है कि हम सादा अक्सरियत आसानी के साथ हासिल कर लेंगे। मैं एग्जैक्ट आपको नजूमी तो हूं नहीं, लेकिन सादा अक्सरियत हम हासिल कर लेंगे। और ये जो सब लोगों, बहुत से आजाद तजिया निगारों का ख्याल है, जो लोग सियासत को देख रहे हैं, वो कहते हैं नहीं 70 से 80, लेकिन अगर आजाद जीतते नजर आ रहे हैं लोगों को कि अक्सरियत आजाद की होगी तो ये इलेक्शन तो तहरीक इंसाफ जीत रही है, उसका तर्जिया तो यही होगा। देखिए ना, मुझे तो कहीं नजर नहीं आ रही। आपके मुखालिफ जेल में है, जब आप इलेक्शन की कैंपेन कर रहे हैं, शेख रशीद साहब जेल में है, तहरीक इंसाफ के पास बल्ले का निशान नहीं है। कैसा महसूस करे खाली मैदान में दौड़ के? कल्ला नहीं अब्बासी खाली मैदान तो मेरे खिलाफ तो कैंडिडेट है, अपना पीटी का कैंडिडेट भी काम कर रहा है, सूबाई में भी, कौमी में भी, और दूसरी जमातों बगैर इंतखाबी निशान के काम कर रहा है। लेकिन मुकाबला किससे देख रहे हैं? शेर के साथ? शेर का मुकाबला आपका आजाद उम्मीदवार से, शहरियार रियाज साहब से होगा, या शेख रशीद साहब से भी है? 3 वे फाइट है। मुझे फिलहाल तो कोई कैंपेन में नजर नहीं आ रहा। मुझे ये बताएं जी, मरियम बीबी ने आज जो बात कही, उन्होंने कहा वो सूंजियां हो जान गलियां दे विच मिर्जा यार फिरे के पहले मकबूल लीडर को बाहर निकाल दिया, सूनियां। आज क्या मिर्जा यार मियां नवाज शरीफ साहब? मैं सवाल पूछ सकता हूं। देखिए काशिफ, आप बड़े ही माशाल्लाह जबरदस्त किस्म के एंकर भी हैं, इंटेलेक्चुअल भी हैं, आपको मैं सुनता भी रहता हूं, आपसे निजी महफिलों में बातें भी होती रहती हैं। आपका पाए के कम ही लोग हैं, लेकिन आप जरा थोड़ा सा और डीपली इस चीज को स्टडी कर लें कि पाकिस्तान की 75 साल तारीख में 9 मई नहीं हुआ। लेकिन आपके उम्मीदवार का जो बल्ले का निशान छिना है, जो आपके मुखालिफ का, वो 9 मई की वजह से नहीं छिना, वो एक उनके इंट्रा पार्टी इलेक्शंस की वजह से छिना। सो दैट्स अ डिफरेंट स्टोरी। वो इंट्रा पार्टी इलेक्शन, मेरी गल सुनो, वो हमारा भी निशान छीन गया था, और उस पर मियां साहब ने कहा था ये धांधली है हमारा निशान लेना। मेरी बात सुने, इस वक्त वो तो धांधली नहीं, धांधला था। आप जब 20 पंजाब के जिमनी इलेक्शन हुए, नून लीग हारी, कहा गया हमने लोटों को टिकट दिया इसलिए हम हार गए। आपने फिर से लोटों को टिकट दिए। मरियम नवाज कहती थी लोटों की जगह बाथरूम में है, लेकिन अब पता चला लोटों की जगह बैलेट पेपर पर और असेंबली में है, और वो जगह मुस्लिम लीग नून देगी उन। अच्छा देखिए, फिर वही काशिफ, आप देखे ना, आपने सारे प्रोग्राम में बस एक रंदा रखा हुआ कि ये करना ही करना है बस। ये अच्छा काम है, मैं समझ सकता हूं आपकी बात। नहीं, ये पार्टी का
مجموعی اجتماعی ڈیسیجن تھا، یہ کسی کا سنگل ڈیسیجن نہیں تھا جو فلور کراسنگ کو ریوارڈ کر رہے تھے آپ لوگ صاحب کی منظوری سے، لوٹا کریسی کو ریوارڈ کر رہے تھے؟ نہیں ریوارڈ نہیں کر رہے تھے، پارلیمانی گروپ ان کی وہ کیا کہتے تھے ہم کیوں علیحدہ ہوئے ہیں، وہ کہتے تھے بندہ بات ہی نہیں سنتا، ہم ممبر نیشنل اور بعد ہی بڑے لوگ واپس ٹکٹا مانگ دے رہے ہیں، اور سر ریزائن کر دینا عباسی صاحب، یہ سیاست کرتے ہیں، ریزائن کر دیں، یہ لوٹے کریسی کو سر سپورٹ نہ کریں، مہربانی ہوگی تاکہ سنیں تو صحیح نا، لوٹا کریسی برائے مہربانی فلور کراسنگ اور لوٹا کریسی کو سپورٹ نہ کریں۔ دوسرے ہاتھ سے ایک آدھا بسکٹ جو ہے مہمان کو دیا جاتا تھا، لوگ اس طرح نہیں چلتے، لوگ عزت مانگتے ہیں اور عزت وہی دیتا ہے جو عزت والا ہو۔ اور سر میری بات سنیں، سیاسی بیان بازی ہے، میری بات سنیں، کسی کو عزت نہیں مل رہی ریزائن کرے، جس ٹکٹ پہ آپ جیتے ہیں اس کو ریزائن کریں، جائیں الیکشن لڑیں اور واپس آئیں۔ سر یہ کوئی لاجک نہیں ہے۔ مجھے ایک بات بتائیں بھائی صاحب، تبھی تو لوگ اور چھوڑیں وزاداری سے، مجھے بتائیں اب جو آزاد جیتیں گے، جو پی ٹی آئی کے آزاد جیتیں گے، آپ کا خیال ہے کہ اگر ان کو پارٹی میں جگہ دی گئی لینا چاہیے یا نہیں لینا چاہیے؟ ہو آزاد امیدوار کے پاس اختیارات ہوتے ہیں، جس کے پاس مرضی چلے جائیں، انہیں پارٹی جوائن کرنی ہوتی ہے، حالانکہ وہ پارٹی لمیٹڈ ٹائم وہ ہوتا ہے۔ تحریک انصاف کا جھنڈا استعمال کر کے آزاد جیت رہے، خالی ان کو ٹکٹ مل ہی نہیں سکتا کیونکہ بلا نہیں مل سکتا نا ان کو۔ بابا جی وہ نشان ہی نہیں ہے پارٹی کا، تو اب کیا دیکھیں نا میری بات، ابھی آپ نے ایک سوال کیا ساتھ ہی دوسرا ڈال دیا، لاجیکلی بات کریں، مورل بات ہوتی ہے نا، اخلاقیات بھی کوئی چیز ہوتی ہے۔ آزاد انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹ جو بھی ہوگا اس کو ایک لمیٹڈ ٹائم کے دوران پارٹی جوائن کرنی ہوگی، وہ جس کو مرضی کر لے۔ منڈی لگے گی، مزید منڈیاں لگائیں گے جی، منڈیاں لاؤ گے پھر؟ نہیں منڈی کسی کی نہیں لگتی، یا کسی نے یہ سودے بازی کی ہے، کیا بات کر رہے ہیں؟ یہ سودا ہی ہوتا ہے، آپ خود مان رہے ہیں کہ کمٹمنٹ کی ہم نے، سودے کیے ان کے ساتھ۔ اوہو پارٹی کی ٹکٹ تو پارٹی اس میں آپ پیسے بھی دے سکتے تھے، اگر پارٹی بھی ٹکٹ نہ دیتی تو میں شیر کے نشان کی نہیں۔ اور کل سر اگر آپ اس پارٹی کے ٹکٹ سے جیت کر کہیں میاں صاحب نے میرے سے ہاتھ نہیں ملایا، عباسی صاحب رکیں ذرا ادھر، کل آپ کہیں کہ میاں صاحب نے میرے سے ہاتھ نہیں ملایا، میاں صاحب مجھ سے ملے نہیں اور آپ پارٹی چھوڑ دیں اور ایم این اے سے ریزائن نہ کریں، تو مجھے بھی کاشف ہو گئے ہیں۔ بھائی صاحب یہ جو الیکشن ہو رہا ہے اور جس طرح سے ہو رہا ہے، لیٹس لک ایٹ دس الیکشن، آپ خود حلقے میں ہیں، پی ٹی آئی کا امیدوار ظاہر ہے وہ تو جھنڈے کے بغیر ہے، لیکن کیمپین بھی مشکل ہے، ایسے الیکشن کی کوئی کریڈیبلٹی ہوگی آپ کے خیال میں؟ میرے خلاف کینڈیڈیٹ ساتھ والے حلقے میں پورے پاکستان کی بات کر رہا ہوں، لیکن یہ آپ کو پتا ہے کہ جو حالات پچھلے کچھ عرصے میں ہوئے ہیں سیاسی طور پر، آپ کو کیا لگتا ہے کہ کیا ہوگا الیکشن کے بعد؟ یہی سلیکٹڈ کے نعرے دوبارہ لگیں گے؟ نعرے نہیں لگیں گے، لوگوں کے اپنے مسائل بہت زیادہ، وہ انشاءاللہ آپ گھبرائیں نہیں۔ وہ سر وہ 16 ماہ کی کارکردگی جو شہباز شریف صاحب گورنمنٹ کی تھی، وہ آپ وہی ٹیم ہے نا، وہی اسحاق ڈار صاحب فائنانس منسٹر ہوں گے جو ڈالر کو 330 پر لے کر گئے، پیٹرول گیا، بجلی مہنگی، گیس مہنگی، اتنا بڑا کریڈٹ جاتا ہے 16 ماہ کی کارکردگی کا، اتنا بڑا کریڈٹ جاتا ہے کہ اگر اس وقت حکومت نہ لی جاتی تو ایک اناڑی کے ہاتھوں پورا ملک ڈیفالٹ بلاول صاحب کا، اور خدا میں آپ کو بلاول اور محمد زبیر سنا دوں، محمد زبیر صاحب نے کہا، چھوڑ دیں بلاول صاحب کو، نہیں میرے تو زبیر کہتے ہیں ڈیفالٹ کا کوئی خطرہ نہیں، میں ویسے آپ کی چلیں غلط فہمی نکال دیتا ہوں۔ مجھے یہ بتائیے زبیر صاحب کو سنیں، محمد زبیر مسلم لیگ نون سابق وزیر سابق گورنر، سنیں ذرا۔ یہ نواز شریف نے جو سچ انہوں نے کہا ہے، مئی 23 تاریخ کو، جو کہ جسٹ 5 ویکس آفٹر ٹیکنگ اوور ڈیزالو کرنے جا رہے تھے، شہباز شریف صاحب ایز پرائم منسٹر، ان کی تقریر بھی تیار ہو گئی تھی، which means that the PMLN was ready to go to elections knowing that Pakistan will not default۔ اس لیے آپ جا رہے تھے نا۔ متضاد بیانات جب آتے ہیں کہ جی ہم ڈیفالٹ کر جائیں گے یا کر جاتے، جنابے والا کہتے ہیں تسی تے حکومت توڑن لگے سو کیونکہ آپ کو پتا تھا کہ ڈیفالٹ نہیں ہو رہا، یہ تو بعد میں آپ نے اپنی سیاست کی ریکوری کے لیے نعرے مارے ہیں سارے۔ میری بات سنیں، اب زبیر صاحب کو میں کیا جواب دوں، پارٹی میں رہے ہیں اور رہے نہیں ہیں، جب ابھی نکالے نہیں گئے ہیں تو پھر میں آج آپ کی اپنی پارٹی، آپ کے اتحادی یہ سب کہہ رہے ہیں کہ آپ اس وقت جھوٹ بول رہے تھے۔ ناظرین یہ وہی نواز شریف ہے جو یہ کہتا تھا کہ پی ٹی آئی میں سب لوٹے بیٹھے ہیں اور ہم لوٹوں کو کبھی بھی اپنی پارٹی میں شامل نہیں کریں گے، ہمارا ضمیر یہ بات گوارا نہیں کرتا کہ ہم لوٹوں کو اپنی پارٹی میں رکھیں، یہ صرف عمران خان ہی ہے جو ایسا کرتا ہے۔ ناظرین جس کا عمران خان کو ادراک ہوا کہ یہ لوگ منافق اور لوٹے ہیں، انہیں عمران خان نے خود ہی اپنی پارٹی سے نکال دیا۔ جہاں پر 9 مئی ایک بدقسمت دن تھا، وہاں پر ہی 9 مئی کی ایک اچھی بات یہ تھی کہ جتنے بھی منافق اور لوٹے تھے وہ خود ہی پی ٹی آئی چھوڑ کر دوسری پارٹیز میں جا ملے۔ ناظرین لوٹوں کو ویلکم کرنے والی پارٹیز میں پہلے نمبر پر آئی پی پی استحکام پاکستان پارٹی اور جبکہ دوسرے نمبر پر نون لیگ تھی۔ آج وہی نون لیگ کا حنیف عباسی لوٹوں کو اپنی پارٹی میں خوش آمدید کہہ رہا ہے اور ساتھ ہی ساتھ پروموٹ بھی کر رہا ہے۔ ناظرین یہ وہ گندی سیاست ہے جو کہیں بھی قابل قبول نہیں ہوتی۔
यकीनन इनकी नेचर वही है जो पहले भी मुनाफिकीन की हुआ करती थी और मुनाफिकीन किसी भी वक्त दगा दे जाते थे। नाज़रीन, मुल्क के सियासी हालात के लिए और मुल्क और कौम के लिए हिपोक्रेसी और लोटाक्रेसी बिल्कुल भी ठीक नहीं। जिस तरह से नून लीग आज लोटाक्रेसी को प्रमोट कर रही है, लोटाक्रेसी को बैन होना चाहिए। दूसरी तरफ हनीफ अब्बासी का कहना था कि पीटीआई के उम्मीदवार जो आजाद हैसियत से लड़ रहे हैं, जीतने के बाद अगर वो हमारी पार्टी में आना चाहें तो शामिल हो सकते हैं। इस तरह कहने पर इन्हें शर्म आनी चाहिए। अगर नून लीग के उम्मीदवार नून लीग के टिकट पर इलेक्शन लड़ने के बाद और जीतने के बाद दूसरी पार्टी में जाकर शामिल हो जाएं, फिर इन्हें ऐसी मिर्चें लगेंगी कि मरियम और इसके पापा की चीखों पुकार पूरे पाकिस्तान में सुनी जाएगी। लिहाजा अब नून लीग पीटीआई के उम्मीदवारों को इलेक्शन जीतने के बाद ब्लैकमेल करके तोड़ने के लिए या पैसे का लालच देकर अपनी पार्टी में शामिल करने की कोशिश करेंगे या इन्हें लोटा बनने पर मजबूर करेंगे ताकि ये किसी न किसी तरह से हमारी पार्टी में शामिल हो जाएं। काशिफ अली अब्बासी ने क्या खूब बात की कि लोटाक्रेसी को खत्म होना चाहिए और इसको प्रमोट मत करें, क्योंकि अगर कोई उम्मीदवार पीटीआई की हमारे से जीतता है और उसके बाद वो दूसरी पार्टी में जाकर शामिल हो जाता है तो ये पीटीआई के साथ सरासर ज्यादती होगी और ये बड़ी घटिया हरकत है। वैसे तो पीटीआई ने अपनी पार्टी से मुनाफिकों और लोटों को पहले ही बाहर निकाल दिया है, इसलिए अब इनकी भूल है कि पीटीआई का कोई भी उम्मीदवार इनसे जाकर मिलेगा, क्योंकि अब उम्मीद है कि पीटीआई में जितने भी लोग हैं वो अपनी पार्टी से और इमरान खान से वफादार है। नाज़रीन, आपके इस बारे में क्या राय है, कमेंट में जरूर बताइएगा। अगली वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।